अस्सलाम वालेकुम क्यूरियस फेलोज़, कैसे हैं आप सब। तो आज की जो हमारी डिस्कशन है वो है स्लेवरी के ऊपर और मॉडर्न स्लेवरी के ऊपर। तो हम पहले स्लेवरी के ऊपर बात कर लेते हैं कि स्लेवरी आखिर का क्या क्या चीज़ है और ये कब वजूद में आई, इसका ओरिजिन कब हुआ। तो अगर हम आज से 11,000 पहले देखें तो एक स्टेट हुआ करती थी मेसोपोटामिया के नेम से, जो प्रेजेंट डे इराक अब है। उसकी जो बादशाह थे वो जब भी किसी दूसरी कंट्री के ऊपर, किसी इलाके के ऊपर कब्ज़ा करते तो उनके लोगों को कैदी बना लेते और उनको अपने क्या होता है अपने लिए इस्तेमाल करते, उनसे अपने काम निकलवाते, बिल्डिंग्स बनवाते और एग्रीकल्चर करवाते। इसी तरह मिस्र की एग्जाम्पल देख लें, वहाँ के जो फ़िरौन होते थे वो भी इसी तरह स्लेवरी के ऊपर बहुत मुनहसर करते थे। ईरान में मिस्र जो हम अब देखते हैं कि बहुत बड़े नमूने हैं और ये पता नहीं कैसे बने हैं, ये भी उन जो ग़ुलाम मज़दूर थे उनकी मरहून मिन्नत है, जिन्होंने पता नहीं कितनी जानें दे के वो ईरान में मिस्र बनाए। पिरामिड्स ऑफ इजिप्ट भी कहते हैं जिसको। अब फिर हम चलते हैं उस दौर में, उस रोशनी के दौर में जब इस्लाम आया, जब इस्लाम ने इन अंधेरों को ख़त्म किया। इस्लाम ने एक तो ये किया कि इस लानत को बहुत ज़्यादा कम करने की कोशिश की, इसको मिटाने की कोशिश की। उसमें से जो पहला कदम था वो था ग़ुलामों को हकूक़ देना। सबसे पहले ग़ुलामों को उनके हकूक़ दिए गए जो पहले कभी किसी ने ना सोचा इसके बारे में, ना किसी ने इनको हकूक़ दिए। और उसके अलावा इस्लाम में ये भी शर्त रखी गई कि अगर किसी से गुनाह हो जाता है बहुत ज़्यादा बड़ा, या तो वो तलाफ़ी करना चाहते हैं तो वो ग़ुलाम आज़ाद करके उसकी तलाफ़ी कर सकते हैं। तो इस्लाम ने एक सुनहरी कॉन्सेप्ट दिया जिससे स्लेवरी की जो लानत है वो आहिस्ता आहिस्ता माशरे में से मिटने लगी। फिर अब आ जाते हैं पोस्ट मॉडर्न हिस्ट्री में। अगर जाएं हम, अगर उस जब अमेरिका की रेवोल्यूशन 1769 में जब अमेरिका वजूद में आया, तो अमेरिका के जो लोग थे वो ज़्यादातर वो लोग थे जो कि यूरोप से भाग के आए थे, यूरोप से तंग होकर आए थे। तो उन्होंने अमेरिका की तरक्की और खुशहाली के लिए दिन रात मेहनत की। तो उन्होंने क्या किया कि वो अब अमेरिका के ऊपर हुकूमत करना चाहते थे। तो उन्होंने अफ्रीका के जो ब्लैक लोग थे, जो काले लोग थे अफ्रीका के, उनको पकड़ के, उनको ख़रीद के अफ्रीका से अपने मुल्क लाए और उन्होंने उनको अपने एक तो ज़मीनों में, जिसको हम फ्यूडल सिस्टम कहते हैं, जो ज़मींदार लोग हैं उन्होंने फ्यूडलिज़म और अरिस्टोक्रेसी दूसरे, तो उन्होंने इन ग़ुलामों को उनके दो हिस्सों में बटे हुए थे। जो उनके वेस्टर्न प्रोवेंस स्टेट्स थी वो ज़्यादातर एग्रीकल्चर के ऊपर मुनहसर करती थी, लेकिन जबकि जो उनकी दूसरी नॉर्थर्न स्टेट्स थी वो ज़्यादातर इंडस्ट्री के ऊपर मुनहसर करती थी। तो वो उनसे बहुत ज़्यादा काम लेते मज़दूरों से, क्योंकि वो सस्ते भी थे और ज़्यादा उनके ऊपर कोई मेहनत भी नहीं करनी पड़ती थी, उनसे जितना चाहे वो काम भी ले सकते थे। तो उनके लिए वो बहुत ज़्यादा मुफीद थे। पर क्योंकि वो जो ज़्यादातर लोग थे वो पहले ही ये जुल्म सितम यूरोप से सह के आए थे, ज़्यादातर वही लोग थे जो वहाँ से भाग के आए थे, आज़ादी हासिल करके आए थे। तो उन्होंने सोचा कि जो ब्लैक लोग हैं वो जब उनको 50 साल हो गए, 100 साल, एक सदी का ऐसा हो गया, तो वो घुल मिल गए तकरीबन आम लोगों में। शादियाँ भी होने लग गई उनकी और आपस में उनकी फैमिलीज़ ओरिजिन होने लग गई। तो उन्होंने सोचा कि अब तो ये हमारे मुल्क का हिस्सा बन चुके हैं, तो हम इनको एज अ स्लेव और मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो मूवमेंट्स उठने लगी। जो ब्लैक थे, जिनको विग्रो भी कहा जाता है, विग्रो टर्म भी दी है अमेरिकन पीपल्स को देते हैं, तो उन्होंने मूवमेंट्स अपनी शुरू कर दी। उन्होंने अपने क्या होता है मुजाहरे किए, प्रोटेस्ट किए। उनमें से जो सबसे नुमाया एग्जांपल मिलती है वो है सर लूथर किंग, जिन्होंने एक अपनी मशहूर खिताब में
ڈریمز کے بارے میں ذکر کیا کہ میرے 4 بچے، میں بھی چاہتا ہوں کہ میں ایسا ڈریم دیکھ رہا ہوں کہ وہ دن جب میرے 4 بچے کیا ہوتا ہے بغیر کسی ڈسکرمنیشن کے کیا ہوتا ہے دوسرے لوگوں کے ساتھ، گوروں کے ساتھ بیٹھ کے تعلیم حاصل کریں یا اتنی فیسلٹیز حاصل کریں جتنا باقی لوگ کر رہے ہیں. تو یہ موومنٹ شروع ہوئی. تو پھر اس کے بعد ابراہم لنکن جو تھے انہوں نے بہت زیادہ ایک بہت بڑا سٹیپ اٹھایا سلیوری کے خلاف، اور انہوں نے ان کا جو ساری کمپین تھی الیکشن وہ بھی سلیوری کے کیا ہوتا ہے سلیوری کے ختم کرنے کے حق میں تھی، سلیوری کے خلاف تھی. تو جب وہ اقتدار میں آئے تو انہوں نے کچھ کانسٹیٹیوشن میں کیا آرڈیننس پاس کیے اور کچھ اصلاحات کی جس سے سلیوری ختم ہو گئی. اور پھر یونائٹڈ نیشنز بنی جب، پھر وہ آل اوور دا ورلڈ سلیوری کے کانسیپٹ کو ختم کر دیا. پر رکیے، ابھی جو بھی ہے یہ دنیا میں اگر کوئی چیز ختم کر بھی جائے تو وہ ایک نئے سرے سے ایک نئی شکل میں معاشرے میں دوبارہ پھیلنے لگ جاتی ہے، جو کہ ہے ہیومن ٹریفکنگ، جس کو ہم ماڈرن سلیوری بھی کہتے ہیں. تو ہیومن ٹریفکنگ کیا ہوتی ہے؟ ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے کہ بچوں کو، عورتوں کو، خواتین کو وائلیٹ کر کے، ان کے ابیوز کر کے، ان کا استعمال کرنا کسی بیگنگ میں، یا پھر چائلڈ لیبر ہو سکتی ہے، فورس لیبر ہو سکتی ہے، یا پروسٹیشیس ایکٹیویٹیز یعنی انگیجڈ وومن اینڈ گرل ان دا سیکشول کرائمس، سیکشول ایکٹیویٹیز تو اب HRC جو کہ ہیومن ریسورس کمیشن آف پاکستان ہے، اس کی رپورٹ کے مطابق اس سال صرف اور صرف اس سال 3571 کیسز آئے ہیں ہمارے ملک میں، اور ان میں سے صرف اور صرف 151 کو بازیاب کروایا لا انفورسمنٹ کے اداروں نے. تو ان میں بہت سارے جو ہمارے لوپس ہولز ہیں وہ ہمارے لا انفورسمنٹ اداروں میں اور اس کے علاوہ کانسٹیٹیوشن میں ہے، کیونکہ وہ جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں وہ انٹرسٹ ہی نہیں لیتے ان کاموں میں. وہ غریب لوگ ہوتے ہیں جو مسنگ کمپلین لکھتے ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں نہیں، کیونکہ وہ انٹرسٹ نہیں لیتے، انڈیفرنس کرتے ہیں، وہ ایمپیتھی سے کام ہی نہیں لیتے. اور اس کے علاوہ جو ہماری گورننس ہے، چیک اینڈ بیلنس ہے، وہ بھی اتنا خاص نہیں ہے. اس لیے جو سلیوری ہے ماڈرن سلیوری کے روپ میں ایک نئی طرح سے ابھر کے آ رہی ہے. تو اس کے لیے ہمیں کچھ اصلاحات کرنی پڑیں گی تاکہ ہم اس لعنت سے بچ پائیں. وہ ہے کہ ہم لا انفورسمنٹ کے ادارے جیسے پولیس اسٹیشن ہو گئے، کورٹس ہو گئے، ان کو مضبوط بنائیں اور ان کے لیے کچھ نئے ریفارمز کریں، کچھ ایسی اصلاحات کریں جس سے ایک لعنت رک سکے. اور جو اشرافیہ، ارسٹوکریسی اور فیڈرلزم ہے ان سے نپٹا جائے. یہ جو گینگ بنا کے پھر رہے ہوتے ہیں ان سے نپٹا جائے تاکہ یہ جو ہو کم ہو. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان اس لعنت سے جلد ہی نکل آئے گا. بس ہمیں پرعزم